ایک 83 साल औरत, उसने रियासत का क्या नुकसान कर लेना था? उसने पुलिस की कौन सी गाड़ी उड़ा देनी थी? ये कब से हो रहा है कि हमारी सोसाइटी में माओ के साथ ये सलूक होने लग गया? बार कहते हैं कि ये रौला मुकाओ। आपको डॉक्टर्स की रिपोर्ट बताना चाहता हूं, अगर आप मुझे इजाजत दें। टीयर गैस इंजरीज जो थी, उसमें हमने तकरीबन, हमारे डॉक्टर्स ने 2000 वर्कर्स जो है उसको ट्रीट किया है। स्टन ग्रेनेड जो है वो इस्तेमाल हुए। वो जो इंजरीज हैं वो 500 प्लस हैं। वो इमेजेस आपके साथ शेयर करूंगा। बुजुर्गों की कमर पे वो जो रबर बुलेट्स के निशान हैं, वो निशान ऐसे ही हैं जैसे कश्मीर या इसराइल के लोगों के हम दिखाते हैं लोगों को। 2 अक्टूबर मियांवाली, फैसलाबाद, मुल्तान एहतजाज हो रहा है और ज्यादा फोर्स से होगा। कई जगह ते अमन जरगिया ने तुसी आप हथियार देते या नहीं देते? खुद हथियार दिए। तो आप उनको कहते हैं और उनके कायद को कहते हैं सीधी गोलियां मारते हैं। तो वो कहता है कि अब सेल्फ डिफेंस उसका राइट है। वी विल नॉट डिसोन हिज स्टेटमेंट ऑफ द स्पीच। बात यह है कि दस्तूर बालादस्त और मोतबर तरीन कानून की जो है वो कानूनी बुनियाद है। हमें आइन ये इजाज़त देता है फ्रीडम ऑफ स्पीच की, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट की। ये सारी चीज़ें आइन में है और ये हमारा आइनी हक है। एहतजाज करना, अपनी राय का इजहार करना, एक सूबे से दूसरे सूबे में मूवमेंट करना, ये हमें आइन इसका हक देता है। मगर हम ये देख रहे हैं कि पिछले कुछ अरसे से एस्टैब्लिशमेंट की क़यादत में ये एक बदतरीन वायलेशन जो है वो आइन की जा रही है, एक सिस्टमैटिक तरीके से, जहां ना इजहार की आज़ादी है, ना मूवमेंट की आज़ादी है। बात करने पे भी पाबंदी लगाई जाती है, एहतजाज करने पे भी पाबंदी लगाई जाती है। जहां पे एनओसीज दिए जाते हैं उसके बाद रस्तों में रुकावटें पैदा की जाती हैं, लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, लोगों को उनके घरों से उठाया जाता है और रोज की बुनियाद पे आइन की धज्जियां जो है वो बिखेरी जाती हैं। बार बार 9 मई का जिक्र किया जाता है। हम बारहा कह रहे हैं और बार बार कह रहे हैं कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए, सीसीटीवी फुटेज निकाली जाए और ये जो 9 मई वाला मामला है इसको इसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। ना अभी तक किसी जुडिशल कमीशन के ऊपर कोई मूवमेंट है हुकूमत और रियासत की तरफ से, ना कोई सीसीटीवी फुटेज के ऊपर बात हो रही है। हमारी एप्लीकेशनें जो है वो अदालतों में भी मौजूद हैं इसी हवाले से, जुडिशल कमीशन और सीसीटीवी फुटेज के हवाले से। और हमेशा जब भी कोई एहतजाज होता है इसी 9 मई का रेफरेंस बनाया जाता है। तो इतनी इनको 9 मई बार बार याद आता है। हम बार बार कहते हैं कि ये रौला मुकाओ, जुडिशल कमीशन आप स्टैब्लिश करें और उसके बाद दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और हम ये समझते हैं, जैसे क़यादत बार बार कह चुकी है, कि जो भी उसके जिम्मेदार होंगे उसमें वो कौम के सामने आ जाएंगे और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी एंटी स्टेट या इंतशारी मामला जो है उस रेफरेंस से किसी को सपोर्ट नहीं करेगी। इस पर इमरान खान साहब बड़ी वाज़ेह सी बात कर चुके हैं। रावलपिंडी में पुरअमन एहतजाज के खिलाफ अस्थाई रियासती ओछे हथकंडे जो इस्तेमाल किए गए वो आपके सामने हैं। मैं आपको डॉक्टर्स की रिपोर्ट बताना चाहता हूं, अगर आप मुझे इजाजत दें, कि उस दिन हमारे वर्कर्स के साथ यहां पे क्या हुआ। हमारे जो आईडीएफ की डॉक्टर्स की जो फोरम जो है केपीके का, उसकी रिपोर्ट के मुताबिक टीयर गैस इंजरीज जो थी उसमें हमने तकरीबन, हमारे डॉक्टर्स ने 2000 वर्कर्स जो है उसको ट्रीट किया है। 2000 वर्कर्स वर ट्रीटेड टीयर गैस इंजरीज। माइनर वुंड्स 20 प्लस इंडिविजुअल्स जो है वो ट्रीट किए गए। शेलिंग और स्टन ग्रेनेड्स, ये भी आपको मीडिया के अंदर आपने ये देखे होंगे कि क्लिप्स मौजूद होंगे। स्टन ग्रेनेड्स जो है वो इस्तेमाल हुए। वो जो इंजरीज हैं वो 500 प्लस हैं और वो केसेस जो हैं दे आर स्टिल बीइंग हैंडल्ड। मेजर इंजरीज वो जो हॉस्पिटलाइजेशन हुई जिसमें वो 4 इंडिविजुअल्स हैं, 4 अफराद हैं। जो वर्कर हमने शिफ्ट किए मर्दान मेडिकल कॉम्प्लेक्स में वो 2 हैं जो आज डिस्चार्ज हुए हैं। वर्कर जो शिफ्ट हुए लेडी रीडिंग हॉस्पिटल में वो 2 हैं, उसमें 1 डिस्चार्ज हुआ है और एक सीरियस सर्जरी जो है वो उसने अंडरगो की है। ऑक्सीजन सेचुरेशन इश्यूज जो हैं
20 سے 30 کیسز وہ بھی مینج کیے جا رہے ہیں۔ ایک 83 سالہ عورت، اس نے ریاست کا کیا نقصان کر لینا تھا؟ اس نے پولیس کی کون سی گاڑی اڑا دینی تھی؟ اس نے کتنے بندے اغوا کر لینے تھے؟ وہ 83 سالہ عورت اگر عمران خان کو دعائیں دینے کے لیے اس قافلے کا حصہ بن گئی، اور وہ بھی اس کی بھی ایک سٹوری ہے، وہ بتاتی ہیں کہ وہ کس طرح وہاں پہ پہنچی، عدالت میں کس طریقے سے وکٹی کا نشان بناتے ہوئے آئیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دردناک بھی ہے اور شرمناک بھی ہے۔ یہ کب سے ہو رہا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں ماؤں کے ساتھ یہ سلوک ہونے لگ گیا؟ ہم کہتے رہے ہیں کہ مائیں بیٹیاں اٹھا رہے ہیں، بلیک میل کرنے کے لیے اٹھا رہے ہیں، آئینی ترمیم کرنے کے لیے لوگوں کی فیملیز، ان کی مائیں اور بیٹیاں اٹھائی گئی ہیں، مگر آپ دیکھیں کہ ہاں ہم یہ تو بتاتے رہے ہیں کہ کشمیر کے اندر، انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر ایک اتنے سالہ بزرگ عورت کو پولیس نے پکڑ لیا۔ پکڑنے والے کو بھی میں تو اس کی عقل کے اوپر حیران ہوں کہ بالکل بے شرم ہو چکے ہیں اور بے حیا ہو چکے ہیں پکڑنے والے۔ اور مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ جج صاحب جن کے سامنے پیش کیا گیا، میں اب ان کے بارے میں بھی کیا کہوں، انہوں نے بھی ریمانڈ جو ہے وہ گرانٹ کر دیا۔ یہ اس ملک کی جو ہمارا سوشل فیبرک ہے، یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس ہیں، ان ٹاؤٹس نے ہمارے اس ملک کا سوشل فیبرک ہی تباہ کر دیا۔ وہ امیجز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، بزرگوں کی کمر پہ وہ جو ربڑ بلٹس کے نشان ہیں، وہ نشان ایسے ہی ہیں جیسے کشمیر یا اسرائیل کے لوگوں کے ہم دکھاتے ہیں لوگوں کو۔ 2 اکتوبر میاں والی، فیصل آباد، ملتان احتجاج ہو رہا ہے، اور زیادہ فورس سے ہوگا، فورس سے مراد یہ اور زیادہ جذبے سے ہوگا، ولولے سے ہوگا، اور زیادہ توانائی سے ہوگا، کوئی نہیں رکے گا۔ یہ مومنٹم ہم بالکل ختم نہیں ہونے دیں گے۔ ہماری تاریخ پرامن سیاسی جدوجہد سے عبارت ہے۔ عمران خان ظلم کا شکار ہونے کے باوجود جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، تشدد پہ یقین نہیں رکھتے ہیں، وہ ابھی بھی امن کا درس دیتے ہیں۔ پرامن احتجاج ہوگا اور بہت بڑا احتجاج ہوگا۔ ہمارے لوگ یہاں بھی پنڈی میں نہتے تھے، یہاں بھی پرامن طریقے سے رجسٹ کرتے رہے، اور وہاں بھی نہتے لوگ ہوں گے، پرامن لوگ ہوں گے میاں والی، فیصل آباد میں اور ملتان میں۔ تم اپنی طاقت آزما لو، وہ اپنے ایمان کی طاقت سے اپنے قائد کے حکم پہ تمہیں اپنے جذبے کا ثبوت دیں گے۔ سو میں یہ تنبیہ کروں گا کہ پرامن احتجاج کو مت چھیڑا جائے۔ کئی جگہ تے امن جرگیا نے تسی آپ ہتھیار دیتے یا نہیں دیتے؟ خود ہتھیار دیے، تو آپ ان کو کہتے ہیں اور ان کے قائد کو کہتے ہیں سیدھی گولیاں مارتے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ اب سیلف ڈیفینس اس کا رائٹ ہے۔ We will not disown his statement of the speech. بڑی کلیئرٹی کے ساتھ۔ سر وہ خاتون وہ سوال کر رہی تھی۔ سر ہولی احتجاج کی بات اور پنجاب کے حوالے سے آپ نے کہا کہ ہم صورت میں احتجاج کریں گے، تو میں انشاءاللہ پریس کانفرنس سن رہی تھی، انہوں نے اس میں کہا تھا کہ اگر وزیر اعلیٰ علی ابھی جو ہے پنجاب میں انٹر ہوتے تو ان کی مونچھیں مڑوا لیں گے، تو کیا آپ لوگ یہ رسک لیں گے کہ اپنے وزیر اعلیٰ کو لے کے پنجاب جائیں اور یہ ان کی مونچھیں مڑوا دی جائیں؟ میرا تو ویسے تو میں آپ کو بتاؤں، ویسے تو ان کا کوئی سنجیدہ یا سینئر آدمی بات کرتا تو میں ضرور جواب دیتا، مگر اب کیونکہ بات میرے وزیر اعلیٰ پہ آ گئی ہے تو میرا جواب دینا بنتا ہے۔ میں تو یہی کہوں گا کہ میری چنی 2 باری وہ آئے نا تھے، میں ان کو کہہ رہا ہوں، ان کو پنجابی سمجھ آتی ہے، یہ ان کے لیے، آپ کے لیے نہیں، آپ کے لیے میں اردو میں بات کرتا ہوں۔ وہ ایک دفعہ نہیں آیا، وہ سنجانی بھی آیا، کل اس نے اٹک کا پل بھی کراس کیا۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، آپ کو یاد پڑے نہ پڑے، لاہور بھی پنجاب کے اندر نہیں ہے، اندر ہی ہے، اور جہاں پہ انہوں نے ہمیں جلسے کی جگہ دی تھی وہ میاں شہباز شریف کا ذاتی حلقہ، ذاتی عمرہ بھی اسی حلقے میں ہے۔ وہ کی تھوڑے کو نہیں کھٹ گئے سن، کم ہو گئے سن، کی بڑے سی؟ وہ شیر کا بچہ ہے، جب وہ کہتا ہے تب وہ آتا ہے۔ وہ آیا تھا جس نے کوشش کرنی ہے کر کے دیکھ لے۔ مجھے تو پتہ لگ رہا تھا 47 کی حکومت ہے، ویسے تو میں بار سارے میرے اپنے بھائی ہیں اور میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں، پر میں نے نہیں سی پتا پنجاب میں نائیاں دی حکومت ہے۔